अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज़ आजिज़ और आज बात करेंगे पाकिस्तान में एहतिसाब की। पाकिस्तान की तारीख़ ये गवाही देती है कि अब तक पाकिस्तान में सिर्फ एहतिसाब अगर हुआ है तो सियासतदानों का हुआ है या कुछ ब्यूरोक्रेट्स का हुआ है, लेकिन कभी पाकिस्तान में ना तो जर्नल्स का एहतिसाब किया गया है यानी इस्टब्लिशमेंट के लोगों का, और ना ही पाकिस्तान में कभी अदलिया से वाबस्ता लोग, जुडिशरी से वाबस्ता जजेस का एहतिसाब किया गया कि जिन्होंने पाकिस्तान के साथ बड़ी तबाही करने में अपना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान की जो इस्टब्लिशमेंट है, यानी डायरेक्टली अगर बात की जाए तो पाकिस्तान की फ़ौज, जिसने हमेशा बड़े फ़ैसले किए पाकिस्तान की सियासत में भी और पाकिस्तान की मईशत के हवाले से भी, लेकिन जो फ़ैसलों में नाकामी हुई या फ़ैसले गलत साबित हुए तो उस बारे में कभी ना तो फ़ौज के किसी जनरल से बुला के पूछा गया, ना किसी निचली सतह के किसी अफसर से बुला के पूछा गया कि भाई आपने ये किया था, गलत हुआ तो फिर क्यों हुआ और आप इसकी ज़िम्मेदारी कबूल करते हैं तो फिर आपको क्या सज़ा दी जाए। और ना ही शायद है कि किसी जनरल को आपने इस हवाले से तलब किया। जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 आपने नाफिज करने की कोशिश की उसके ऊपर, और वो भी उसमें भी कामयाबी नहीं हो सकी क्योंकि पूरी फ़ौज जनरल मुशर्रफ के पीछे जाके खड़ी हो गई और जनरल मुशर्रफ ने जो कुछ भी पाकिस्तान के साथ किया, इसकी सियासत के साथ किया, तो वो आपके सबके सामने। लेकिन इसमें बड़ी एक अहम बात मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ कि जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ भी जो आर्टिकल 6 का मुकदमा कायम किया गया था, उसके पीछे भी नवाज़ शरीफ का इंतकाम था। उसमें मकसद एहतिसाब नहीं था, बल्कि मकसद ये था कि नवाज़ शरीफ के साथ जो कुछ सलूक किया गया है वही सलूक जनरल मुशर्रफ के साथ किया जाए। इसमें मकसद ये नहीं था कि पाकिस्तान के साथ कोई जुल्म हुआ या पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ कोई जुल्म हुआ या हुकूमत को उठा के बाहर फेंक दिया गया। असल मामला ये नहीं था, और नवाज़ शरीफ का एजेंडा भी यही था और उनकी अंदर का इंतकाम भी यही था जो वो जनरल मुशर्रफ से लेना चाहते थे। उसमें उनको कामयाबी नहीं हुई क्योंकि पूरी फ़ौज जनरल मुशर्रफ के पीछे खड़ी हो गई। अब सूरत हाल जो आजकल हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं, जो ऑडियो वीडियो लीक्स आ रही हैं, जिस किस्म के इतराफ़ात सामने आ रहे हैं, मुनिस इलाही का कभी बयान सामने आ रहा है, कभी परवेज़ इलाही का बयान सामने आ रहा है, ख़ुद PTI के लोगों के बयान सामने आ रहे हैं कि जनरल बाजवा ने किस तरीके से इमरान खान की गवर्नमेंट को बनाया और आगे लेके गई। और इसके अलावा साकिब निसार के हवाले से जो बातें सामने आ रही हैं कि उन्होंने किस तरीके से सपोर्ट किया, मतलब एक ट्रायका बनाकर इस तरीके से प्ले किया गया गेम को। एक तरफ जनरल बाजवा थे, दूसरी तरफ जनरल फैज़ हमीद थे और तीसरी तरफ साकिब निसार थे। तो ये सारे ट्रायका बनाकर खेल खेल रहे थे और पाकिस्तान की सियासत के साथ एक मजाक कर रहे थे, पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ एक मजाक कर रहे थे। और एक ऐसे आदमी को आपने मसनद पर बिठा दिया, वज़ीर आज़म की मसनद पर बिठा दिया कि जो उसका अहल नहीं था, और आप वो हक़ाइक़ जानते थे, यानी बाजवा भी वो हक़ाइक़ जानते थे, साकिब निसार भी वो हक़ाइक़ जानते थे, और इसके अलावा फैज़ हमीद तो जानते ही थे, वो तो खैर उनके एक राइट हैंड थे इमरान खान के, और आखिर तक वो कोशिश करते रहे कि फैज़ हमीद ही आर्मी चीफ बन जाएँ, यानी इमरान खान कोशिश करते रहे, उसके लिए इन्होंने बड़ी स्ट्रगल की, तो वो तो इनके राइट हैंड थे। अब ये 3 हज़रात जो बराह रास्त सामने नज़र आ रहे हैं, लेकिन इसके अंदर 1 लोग, 2 लोग, 4 लोग तो होते नहीं, ये पूरी टीम काम कर रही होती है, लेकिन उसका कोई ना कोई हेड होता है। इसमें जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा 2 लोग ऐसे थे कि जिन्होंने इमरान खान को बनाया, संवारा और उस मसनद पर बिठाया जिसका वो कतई तौर पर अहल नहीं था। उनके ऐप सारे जानते थे, उनके राज सारे जानते थे ये लोग, यानी जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद इमरान खान के बारे में जानते थे, उनकी जो घटिया सोच है उसके बारे में सब जानते थे। लेकिन उसके बावजूद इन्होंने उनको, यानी इमरान खान को बिठाया उस मसनद पे जिसके वो अहल नहीं थे, और इस मुल्क के साथ जो मजाक किया, जो मईशत के साथ मजाक किया, वो आपके सामने है। अब यही लोग दोबारा खेल खेल रहे हैं। उन्होंने जो इमरान खान को लाने वाले भी यही, इमरान खान को निकालने वाले भी यही। यानी आप देखें कि इस मुल्क के साथ कितना बड़ा मजाक है कि 3.5 पौने 4 साल उस आदमी को आपने बिठा के रखा, उससे काम लिए अपनी मर्ज़ी के, फिर वो एक नाहल शख्स था, उसने वो काम नहीं किए जिस तरह आप एक्सपेक्ट कर रहे थे या प्लान कर रहे थे कि हमसे ये करवा लेंगे या करते हम रहेंगे, ये ओन करते चला जाएगा, खुद आपसे भी वो काम नहीं हुए। तो आपने मुल्क को किन हालात पे पहुंचा दिया। देखिए, नवाज़ शरीफ जो भी इस मुल्क के साथ करके गए,
اس میں کچھ ایسے کام بھی تھے کہ جو پاکستان کی بقا و سلامتی کے لیے بہت ضروری تھے اور انہوں نے کیے، اگرچہ وہ کرپشن کے چارجز اپنی جگہ موجود ہیں، اور میں اس تھیوری کو مانتا ہی نہیں ہوں کہ اگر کسی شخص کو بریت مل جائے کورٹ سے اتنے بڑے بڑے کیسز اور ثبوت ہونے کے باوجود، تو وہ بیچارہ معصوم ہے۔ اور 14 ارب روپے کے کیسز سلمان شہباز پر ہیں، اور وہ جو ٹی ٹی کے کیسز ہیں وہ اتنے اربوں روپے جو ہیں وہ ایک چپراسی کے اکاؤنٹ میں آ گئے یا ان کے ملازمین کے اکاؤنٹ میں آ گئے۔ اب وہ پیسے تو موجود ہیں نا بھائی، آپ یہ سوال کریں، یہ سوال ہونا چاہیے کہ وہ پیسے تو موجود ہیں، وہ آپ بحق سرکار ضبط کر لیجئے، لیکن وہ پیسے تو موجود ہیں، وہ آئے، وہ کسی نے بھیجے، تو اب یہ ثابت نہیں ہو سکا کہ یہ شہباز شریف نے بھیجے تھے، یہ ثابت نہیں ہو سکا کہ سلمان شہباز نے بھیجے تھے، تو وہ کیا بالکل معصوم ہو گئے؟ یہ تو ہوتا نہیں ہے نا۔ اب اسی طریقے سے سر میل کا کیس ہے، زرداری صاحب کو آپ نے 11 سال جیل میں رکھا اور وہ ثابت نہیں ہو سکا، تو کیا زرداری صاحب بہت شریف النفس انسان ہے؟ یہ مان لے ہم تو یہ تھیوری ہم نہیں مانتے۔ اسی طرح نواز شریف کے خلاف جو ہیں لندن میں جائیدادیں بنانے کے، وہ بھی اپنی جگہ حقیقت ہے، اس کو بھی ہم ایک حقیقت کے طور پر تسلیم کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے عمران خان کے خلاف جتنے کیسز ہیں وہ بھی صحیح ہیں۔ اب یہاں پہ تو ثبوت بھی موجود ہیں، وہاں تو آپ ثابت نہیں کر سک رہے تھے نا، یہاں تو ثبوت موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود عمران خان جو ہے وہ وزیر اعظم رہے۔ اب میں کوشچن میرا یہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی چھوٹی موٹی کارروائی ہو جائے، ان کو نااہل قرار دے دیا جائے، جس طریقے سے نواز شریف کو نااہل قرار دے دیا گیا، عمران خان کو بھی نااہل قرار، کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ ہماری اہلیہ تو ہوا کے رخ کے ساتھ ساتھ چلتی ہے نا، تو اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں ہوگی کہ اگر عمران خان کو بھی نااہل قرار دے دیا جائے گا اور ایک بیلنس کریٹ کر دیا جائے گا۔ لیکن میرا کوشچن یہ ہے کہ جنرل باجوہ کا احتساب کب ہوگا؟ میرا سوال یہ ہے کہ جنرل فیض حمید کا احتساب کب ہوگا؟ میرا سوال یہ ہے کہ ثاقب نثار، جسٹس ثاقب نثار کا، جو سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس رہے، ان کا احتساب کون کرے گا؟ ان سے کون پوچھے گا آپ نے یہ ملک کے ساتھ کتنی تباہی کی اور کیسے کی، اور آپ اس کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں تو پھر آپ کو کیا سزا دی جائے؟ یہ مذاق کرتے رہیں گے، یعنی جوڈیشری اور جنرلز یعنی اسٹیبلشمنٹ یہ مذاق کرتے رہیں گے، یعنی جوڈیشری اور جنرلز پاکستان کے ساتھ اسی طریقے سے کھیلتے رہیں گے، اس کے مستقبل کے ساتھ اسی طریقے سے مذاق کرتے رہیں گے، اور یہ اسی طرح چلتا رہے گا۔ اب یہ نئے سیٹ اپ کو لے آئے، نئے سیٹ اپ میں شہباز شریف کو اور ایم کیو ایم کو اشارہ کیا، ادھر باپ پارٹی کو اشارہ کیا، اور آزاد لوگوں کو اشارہ کیا، اور انہوں نے گورنمنٹ گرا دی۔ یہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں تو اس کے ثبوت موجود ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو جمہوری طریقے سے ختم کیا۔ یہ ممکن نہیں تھا ان کے لیے کہ وہ جمہوری طریقے سے حکومت ختم کر سکتے، اگر فوج ان کے ساتھ کھڑی رہتی تو فوج ادھر تھی، اب فوج ادھر آ گئی۔ بھائی کب تک پاکستان کے ساتھ مذاق کرتے رہو گے؟ کب تک اس کا تماشا بناتے رہو گے؟ یہ بند کرو، اور اب ان کا احتساب ہونا چاہیے، کھلا احتساب ہونا چاہیے، سارے ثبوت موجود ہیں، سارے انٹرویوز موجود ہیں، آڈیوز موجود ہیں، ویڈیوز موجود ہیں۔ خدا کے لیے اب ان کا احتساب کرو، ان جنرلوں کا احتساب کرو، انہوں نے پاکستان کے ساتھ سب سے زیادہ تباہی کی ہے، مذاق کیا، اور آئندہ کسی جنرل کو تاکہ جرت نہ ہو سکے۔ اگرچہ میری خواہش ہے، دیکھتے ہیں یہ پوری ہوتی ہے کہ نہیں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔